बोली तो मेरी मिठी है पर मैं क्या करा मैं को अलामना ओ गोड़े गूंगे अंधे हमरा नाले जेके इस्लामाबाद च बैठे ने इस कर में उर्दू चलाईंदा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जनाब सरदार सलीम जान मजारी साहब सरदार एहसान मजारी साहब सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब इम्तियाज शेख साहब मीर शबीर बिजानी साहब गुल मोहम्मद जखरानी साहब मकबूल शेख साहब मीर आबिद संजरानी साहब हाजी अब्दुल रऊफ खोसो साहब अस्सलाम वालेकुम जी भोटो। दोस्तों असांजी तारीख में जब भी किसी ने कॉन्ट्रोवर्शली रूल किया है और तरक्की लाई है पाकिस्तान में और पाकिस्तान की धरती के लिए आवाम के लिए काम किया है उनके साथ सलूक सियासत में इस्टेब्लिशमेंट ने अच्छा नहीं किया मगर इससे हम डरते नहीं हैं इससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता। सराइकी का शेर है तो आप ज़्यादा समझेंगे ये तो गूंगे बहरे नहीं समझते बोले ऐसी मरना कोनी घोर प्या कोई होर सब हमको ये जितना काटेंगे जितना मारेंगे इतना हम और बढ़ेंगे। शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को इन्हें शहीद किया उसके बावजूद ये बीवी को नहीं रोक सके दो दफा उसकी हुकूमत इन्हें गिराई अब मेरी हुकूमत नहीं गिरा सके मैं करके आया पाँच साल इनको मैंने चला के दिखाई और इनके लिए पाकिस्तान के लिए काम किए। अगर हमने बजट प्रोविंसेस में बांटा तो कंसेंसस से बांटा पंजाब के भविष्य में कंसेंसस था केपी का भी कंसेंसस था बलूचिस्तान का भी कंसेंसस था सिंध का भी कंसेंसस और सारे प्रोविंसेस को फायदा हुआ इसलिए हमने आपके लिए पांच ब्रिज हम बना चुके हैं अपने दौर में आपकी अपनी इंडस्ट्री और ये सिक्स ब्रिज जो है इंशाल्लाह वो आपको हम बना के देंगे। अब वो बैठे हुए वहां उनको बात समझ नहीं आती एक अमेरिका का एग्जांपल ले लें आइसलैंड में वो ड्रेजिंग करने नहीं देते थे वो कहते थे कि यहाँ से आप तेल नहीं निकाल सकते पोल्यूशन होगा। उन्हें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में आइसलैंड की जितनी पॉपुलेशन है पॉपुलेशन कम है उसको पार्टनरशिप में ले लिया और जब उनको पैसे मिलने लगे घर बैठे हुए तो उन्होंने ऑब्जेक्शन ख़त्म कर दिया। तो हमारी सोच ये है कि जब आप प्रोविंसेस को तालुकों को ज़िलों को उनको आप उनका हक दोगे अगर वहाँ से गैस निकल रही है तो पहले गैस के उनका हक के उनको दोगे तो उससे नुकसान नहीं है उससे फ़ायदा है और वो गैस की फील्ड्स मेरी नहीं है वो आपने कंपनियाँ लाई हुई हैं इंशाल्लाह एक दिन आएगा जो सिंध अपनी कंपनी बनाएगा और अपने गैस निकालेगा जिस तरह हमने कोयला निकाला है और कोयले में भी हमने पार्टनरशिप दी है पार्टनरशिप आवाम को भी दी है पार्टनरशिप सिंध गवर्नमेंट को भी दी है और वो जो काम कर रहे हैं उनको भी पार्टनरशिप दी है मेरा उसमें कोई शेयर नहीं है ये धंधा हमारा नहीं है ये धंधा आपका है ये आप हर चीज़ में टांग अड़ाते हो और कहते हो कि जी मैं भी हर चीज मतलब पेट्रोल पम्प बनेगा तो भी आपका बेकरी बननी है तो भी आपकी ये हम नहीं करते हम अल्लाह के फजल से जरदार हैं हम अपने हाल में खुश रहते हैं फकीरा हाल मस्त। तो दोस्तों पहले तो आपकी नवाजिश मेहरबानी आपने पार्टी को हमेशा प्यार भी दिया इज्जत भी दी और वोट भी दिया पहली तो ये आपकी मेहरबानी और जितनी भी आपने बातें शरीफ जान ने कही हैं वो सब जायज़ हैं
انشاءاللہ وہ سی ایم سب آپ بھی باندھ کے اس لیے کہ ان کو بھی تین سٹینٹس دو سٹینٹس لگے ہوئے ہیں مجھے بھی تین لگے ہوئے ہیں تو ہمیں پتا ہے کہ درد دل کیا ہوتا ہے تو یہ سب چیزیں انشاءاللہ ہم کر کے دیں گے آپ کو اور ہم اس سے زیادہ کرنا چاہتے ہیں ہم فارسٹ میں نیم کا درخت میں نے ہمیشہ اڈاپٹ کیا یہ لگاتا چاہتے ہیں پورے سندھ میں تاکہ ہماری بارشیں واپس آئیں ہمارے یہاں ڈراؤٹ آ گیا ہے بارش نہیں ہو رہی ہے ہم پوری روڑی کنال کو لائننگ کرانا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ کی جو آدھے سے زیادہ زمین ہے اس میں سیم اوپر آ گیا ہے وہ نیچے جائے آپ کی زمینیں دوبارہ آباد ہوں یہ سب ہمارے منصوبے ہیں اور یہ ہمیں پکڑے ہوئے ہیں کہ ادھر نہیں جاؤ ادھر نہ جاؤ تم باہر نہیں جا سکتے او بھائی جب میں نے بیل لی تھی تو پاسپورٹ میں نے بیل میں وہاں ڈال دیا تھا میں تو اس سی ایل پہ جانے کی مجھے ضرورت کیا ہے تم نے صرف بینڈ بجانا ہے ڈرامہ کرنا ہے گانا گانا ہے ٹی وی پہ کرو دیکھتے ہیں یہ تم نے پہلے بھی کیے تھے یہ جب الیکشن ہو رہی تھی تب تم نے یہ راگ شروع کیا تھا اس راگ سے میرا ووٹر جو ہے وہ نہیں ڈسکریج ہوتا میری بہنیں نہیں ڈسکریج ہوتی میری بیٹیاں نہیں ڈسکریج ہوتی میرے بھائی نہیں ڈسکریج ہوتے ان کو پتہ ہے کہ میری نیت کیا ہے ان کو پتہ ہے کہ اگر بی بی صاحبہ میرے اوپر یہ چھوڑ گئی ہیں فرض تو میں یہ فرض الزام کر رہا ہوں ان کو پتہ ہے کہ ہمیں گڑی خدا بخش میں جا کے دفن ہونا ہے وہیں بڈو صاحب نے اور بی بی صاحبہ نے مجھے قبر میں ہی حساب دینا ہے یہاں حساب دے بیٹا کیا کر کے آیا تو ہم اس کی خاطر لڑ رہے ہیں ہم اپنی دھرتی کے خاطر لڑ رہے ہیں ہم اپنی عوام کے خاطر لڑ رہے ہیں ہم آپ اور ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ رہو اس لیے کہ ہمیں خوف ہے اگر آپ نہیں رہو گے تو وہ جو آپ نے ایک مذاق کیا اس ملک کے ساتھ ملا پالنے کا وہ نہیں قبضہ کر لے تو اس لیے ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ کا انسٹیٹیوشن رہے مگر آپ خود اگر لگے ہوئے ہو پولیٹیکل انسٹیٹیوشن کو ختم کرنے کے لیے تو میں کیا سمجھا سکتا ہوں آپ کے پاس اگر عقل نہیں ہے تو میں کیا کروں اور میری سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں یہ بڑی اکثر جب میں پریزیڈنٹ تھا تو ایک انسٹیٹیوشن مجھے کہتا تھا کہ آپ نے فورن آفس سے پوچھا ہے میں کہتا تھا نہیں فورن آفس میں پوچھتا نہیں ان کو میں بتاتا ہوں اور الحمدللہ ایک فورن سیکرٹری مجھے ملے اور مجھے انہوں نے کہا کہ زائی صاحب آپ کی جتنی پوزیشنز تھیں جو بھی ہم نے انٹرنیشنلی لی تھی وہ سب صحیح تھی ہم فورن آفس والے بھائی تھے کیونکہ وقت بتاتا ہے ٹائم بتاتا ہے ہمارا ایکسپیرئنس ان سے زیادہ ہے یہ 54-55 کی ایج میں ریٹائر ہو جاتے ہیں ان کی ایک سرٹن فیکٹر کی سرٹن فیکٹر کی ایکسپرٹیز ہے اس سے دائیں بائیں نہیں ہیں ہم تو آگے بھی دیکھتے ہیں پیچھے بھی دیکھتے ہیں ہسٹری بھی پڑھتے ہیں ہم مزاریوں کا مزاج جانتے ہیں ہم بجرانیوں کا مزاج جانتے ہیں ہم ہر کسی قوم کا مزاج جانتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ اس قوم کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے اس قوم کے ساتھ کیسے چلنا ہے مریوں کے ساتھ کیسے چلنا ہے مینگلوں کے ساتھ کیسے چلنا ہے پنجابی جاٹوں کے ساتھ کیسے چلنا ہے سب ہمیں پتہ ہے ہم اس دھرتی کے بچے ہیں آپ نے تو کبھی لہریں کراچی کی نہیں دیکھی کراچی کی لہریں آپ دیکھتے ہو جب یہاں آتے ہو پھر کہتے ہو یہ کراچی ہے میں نے کہا ہاں یہ کراچی ہے اور اس سے 10 گنا زیادہ کراچی ہوگا وہ انشاءاللہ ہم بنائیں گے اور بن سکتا ہے آپ پریشان مت ہو اس سے آپ کو فائدہ ہے اگر آپ کے بنائے ہوئے لوگوں سے ٹیکس کلیکشن نہیں ہو رہی تو ہمارے زمانے میں تو ٹیکس کلیکشن تھی ہمارا ایف بی آر تو کر رہا تھا تو اس کا مطلب آپ کے انسٹیٹیوشنز میں پرابلم ہے آپ کے گورنمنٹ میں پرابلم ہے اب آپ بٹھا دیں جس کو چاہیں مگر اسے حکومتیں چلتی نہیں ہیں اب لے آئیں ادھار مگر وہ ڈپازٹس ہیں اس سے بھی آپ کی اسٹیٹ بینک کو تھوڑا
रिस्पाइट मिल सकता है उससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। हमें बहुत कुछ चाहिए। आपकी पॉपुलेशन जो है वो उतनी नहीं है जितनी आपने दिखाई है, उससे भी ज़्यादा है, और ग्रोथ को हम रोक नहीं सकते। हमें हमारा रिलीजन नहीं इजाज़त देता ग्रोथ रोकने, तो कोई मेरे कहने पे ग्रोथ नहीं रोकेगा। अब जो ग्रोथ आज से 40 साल बाद होनी है, मैंने तो उस किस्म के फैसले करने हैं कि 40 साल बाद मेरी कौम के साथ क्या होगा, मेरे आने वाली जनरेशन्स के साथ क्या होगा। इनको 40 साल आगे ये नहीं देख ही नहीं सकते। इससे तो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने न्यूक्लियर शुरू किया, उसको नजर आ रहा था कि एक दिन हमें कहीं ऐसा ना हो कि हमारा पड़ोसी जो है वो हमें गुलाम बना ले। आप देखें कश्मीर में क्या हो रहा है, ये हमारे साथ भी हो सकता था। अगर बीबी साहिबा और भुट्टो साहब ना होते तो ये हमारे साथ भी हो सकता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का कि उन्होंने ये किया, और हमने आपको चाइना के साथ मिला के एक ऐसा कोट दे दिया कि चाइना से शॉर्टेस्ट रूट हो गया वो वार्म वाटर्स। इंशाल्लाह दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आप मजबूत रहें, मैं इनसे डरने वाला नहीं। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात भी होती रहेगी, आते जाते भी रहेंगे। अभी रास्ता मैंने देख लिया है, दूसरी दफ़ा बिजरानी साहब के पास दावत होगी। बड़ी मेहरबानी आपकी आने की। जय भुट्टो। हमसे एक कश्मोर में खिताब कर रहे थे, बिल्कुल उन्होंने कहा कि दो